या हुजूर गुलाम हाजिर है, अपनी गुलामी में रखिएगा और अपनी गुलामी का तौक़ हमारे गलों में डाले रखिएगा। आपको वास्ता है रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का लाज रख लें, नवाज दें, साए में रखें, पनाह में रखें, खाली ना भेजें, झोलियाँ भर कर भेजें। मुरादों का हुसूल हो, तवज्जो की ज़रूरत है, इनायत की ज़रूरत है, करम की ज़रूरत है, मेहरबानी ख़ास की ज़रूरत है। आपको लाज है, आपको शर्म दिलों का हाल जानने वाले रोशन ज़मीर महबूब इलाही है। या हुजूर हाजिर बंदों की हाजिर वरासत का अता फरमा दीजिए, या गरीब नवाज करम फरमा दीजिएगा। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। ख्वाजा खाजिका मोइनुद्दीन अशरफ औलिया रूह ज़मीन, कार फरमाए सबा सैयारा बरसरी रे सुबहर कुतुबुद्दीन, शाह आलम पनाह मुल्के बका बंदे खास हक फरीदुद्दीन, खुसरवे ताज बख्श बादशाह पैलस बेजहां निजामुद्दीन, हादिए गुमराहान दश्ते जलाल दरतरी खुदा नसीरुद्दीन, साकिन अज़्न मादिन असरार राह मौला नुमाए फखरुद्दीन, इलाही ताबूत खुर्शीद माही इलाहे चिश्तिया रोशनाई। या हुजूर हम सब गुलाम आपकी बारगाह में हाजिर दरबार है, हम सब की हाजिरियाँ, ज़ियारतें, दुआएं, दरख्वास्त, इल्तिजाएं, अर्जियाँ कबूल फरमा लें और खुदावंदे करीम से दुआ फरमा दी हम सब की बिगड़ियाँ बन जाएं, मुरादें पूरी हो जाएं। जो जिस मकसद को लेके आपकी बारगाह में हाजिर हुआ यहाँ से खाली ना जाए, महरूम ना जाए, झोलियाँ भर कर जाए। या हुजूर तवज्जो की ज़रूरत है, जो बीमार हाल है उनकी बीमारियों में शिफा अता हो जाए। या हुजूर जो बेरोज़गार है उनको रोज़गार अता हो जाए और जिनके रोज़गार है उनमें बरकतें और तरक्की अता हो जाए। या हुजूर जो बे औलाद है उनको औलाद अता हो जाए। या हुजूर जो कर्जदार है उनके कर्जे अदा हो जाए। या हुजूर जो मुकदमात में गिरफ्तार है, जो हक पर उनमें पतयाबी हासिल हो जाए। या हुजूर जिन बच्चों की शादियाँ नहीं उनकी शादियाँ हो जाएँ, और जिनकी शादियाँ हो गई हैं वो लोग अपने घरों में सुकून के साथ रहें। जम्मू कश्मीर अमन और सारे हिंदुस्तान में अमन हो जाए। या हुजूर जिन जिन लोगों ने दुआओं के लिए कहा है उन सब की दुआओं को कबूल फरमा लीजिए, फरमा दी, सबका भला हो, सबकी खैर। सुभान रब्बिका रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। भाई साहब को भी कामयाबी अता हो जाए, तवज्जो फरमा दे, इनायत फरमा दे, करम फरमा दे, मेहरबानी ख़ास फरमा दे। आपको लाज है, आपको शर्म है, दिलों का हाल जानने वाले हैं, रोशन ज़मीर हैं, महबूब इलाही हैं। या हुजूर तवज्जो की ज़रूरत है, इनायत की ज़रूरत है, करम की ज़रूरत है। मेरी वालदा को भी सेहत अता हो जाए, मेरी अहलिया को भी सेहत अता हो जाए, मेरे पीरो मुर्शिद हाशमी मियाँ कचौचवी को भी सेहत तंदुरुस्ती अता हो जाए, मेरे दोनों बच्चे आबाद रहें। सैयद अब्दुल्ला हुसैन निज़ामी, सैयदना अलीना लारैब निज़ामी दोनों के नसीब अच्छे हो जाएँ। तैयब निज़ामी को भी सेहत अता हो, मेरी बहनें भी आबाद रहें, उनके शौहर उनके बच्चे भी आबाद रहें, मेरी पुपियाँ भी आबाद रहें, उनके शौहर उनके बच्चे भी आबाद रहें, मेरे तमाम बिरादरी वाले भी आबाद रहें, ख़ानदान वाले भी आबाद रहें, मेरे तमाम मुरीदान और खलीफा भी आबाद रहें। बहुत लोगों ने दुआओं के लिए कह रखा है, या हुजूर सबकी दुआएं कबूल हो, सबकी मुरादों का हुसूल हो जाए, और गैब से सबकी मदद फरमा दी। या हुजूर इकबाल भाई भी हाजिर हैं, इनकी भी हाज़िरियों को कबूल हो, रहमत भाई भी हाजिर हैं, उनकी हाज़िरी भी कबूल हो जाए। जितने लोग यहाँ आपकी बारगाह में हाजिर हैं तमाम लोगों की दिली मुरादें, दिली मकासद पूरे हो जाए। बहुत लोग परेशान हाल हैं, ज़मीनी और आसमानी बलायातों से घिरे हुए हैं, और गैब से उनकी मदद हो जाए। या हुजूर बहुत लोग परेशान हाल हैं, या हुजूर नौकरियाँ छुट गई हैं, गैब से मदद हो जाए, और जिनकी लगी हुई हैं उनमें बरकतें अता हो जाएँ। या हुजूर बहुत लोग परेशान हाल हैं, कारोबार तबाह हो गए हैं, गैब से उनकी मदद हो जाए, और जिनके लगे हुए हैं उनमें बरकतें अता हो जाएँ। या हुजूर बहुत लोग परेशान हाल हैं, अभी तक बे औलाद है, गैब से उनकी मदद हो जाए। या हुजूर बहुत लोग परेशान हाल हैं, कर्जदार हो गए हैं, गैब से उनकी मदद हो जाए। या हुजूर बहुत लोग परेशान हाल हैं, शादियाँ रुकी हुई हैं, गैब से उनकी मदद हो जाए, और जिनकी हो गई है वो लोग अपने घरों में सुकून के साथ रहें, इत्तेफाक के साथ रहें, मोहब्बतों के साथ रहें। या हुजूर बहुत लोग परेशान हाल हैं, तरह तरह से परेशान हैं, आप तो दिलों का हाल जानने वाले रोशन ज़मीर हैं। महबूब इलाही हमारा पैगाम खुदावंद करीम तक पहुँचा दीजिए। आपको वास्ता है रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का लाज रख लीजिए, नवाज दीजिए, साए में रखिए। बहुत लोगों ने दुआओं के लिए कहा है, सबकी दुआएं कबूल हो। नासिर भाई उनकी फैमिली भी आबाद रहे, फैसल मोती वाला उनकी फैमिली भी आबाद रहे, मूसा भी आबाद रहे, नज़ीर अहमद कानियारी भी आबाद रहे, तवज्जो फरमा दें। या हुजूर
یا حضور توجہ فرما دیجیے گا، جیسے بھی ہیں اقبال بھائی بھی آباد رہے، ان کی مشکلوں کو بھی آسان کر دیں، ان کی فیملی بھی آباد رہے، یا حضور توجہ فرما، غلام صابر بھی آباد رہے، ان کی فیملی بھی آباد رہے، منصور بھائی بھی آباد رہے، ان کی فیملی بھی آباد رہے، یحییٰ بھائی بھی آباد رہے، ان کی فیملی بھی آباد رہے، ادریس بھائی بھی آباد رہے، ان کی فیملی بھی آباد رہے، توجہ فرما دیجیے گا یا حضور سہیل بھائی بھی آباد رہے، ان کی فیملی بھی آباد رہے، یا حضور جیسے بھی ہیں آپ کے کہلاتے ہیں از غیب سے سب کی مدد فرما دیجیے، عرفان بھائی بھی آباد رہے، ان کی فیملی بھی آباد رہے، یا حضور توجہ فرما دیں، خلیق الزمان دیو بھی آباد رہے، اس کی فیملی بھی آباد رہے، توجہ فرما دیں، جیسے بھی آپ کے کہلاتے ہیں دامن پھیلائے ہیں، ہارون قادری بھی آباد رہے، ان کی فیملی بھی آباد رہے، عمران خان بھی آباد رہے، ان کی فیملی بھی آباد رہے، حسین شاہ بھی آباد رہے، ان کی فیملی بھی آباد رہے، شاہ صاحب بھی آباد رہے، متو صاحب بھی آباد رہے، ان کی فیملیاں بھی آباد رہے، از غیب سے سب کی مدد فرما دیجیے یا حضور جیسے بھی ہے، رحمت بھائی بھی آباد رہے، ان کی فیملی بھی آباد رہے، بہت لوگ آپ کے چاہنے والے موجود ہیں، توجہ فرماتے رہیے، سعید بھائی بھی آباد رہے، حسین بھائی بھی آباد رہے، صبا بھابھی بھی آباد رہے، فرزیلہ یاسمین ان کی فیملیاں بھی آباد رہے، حسین بھائی بھی آباد رہے، ریاض بھائی بھی آباد رہے، ان کی فیملیاں بھی آباد رہے، اکبر بھائی بھی آباد رہے، اسماعیل بھائی بھی آباد رہے، ان کی فیملیاں بھی آباد رہے، تسلیم بھی آباد رہے، اس کی تینوں بہنیں، اس کی والدہ بھی آباد رہے، توجہ فرما دیجیے گا یا حضور توجہ کی ضرورت ہے، عنایت کی ضرورت ہے، اسلام الدین صاحب بھی آباد رہے، ان کی فیملی بھی، صادق مدنی بھی آباد رہے، ان کی فیملی، عبد المجید چودھری بھی آباد رہے، ان کی فیملی بھی آباد رہے، توجہ الطاف بھائی بھی آباد رہے، ان کی فیملی بھی آباد رہے، یا حضور عالمگیر کریم صاحب بھی آباد رہے، فاطمہ شیخ بھی، ریاض الکریم بھی آباد رہے، امین الکریم بھی آباد رہے، ان کی فیملیاں بھی آباد رہے، توجہ فرما دیجیے گا یا حضور تمام دنیا سے لوگ دعاؤں کے لیے کہہ رکھا ہے، سب کی دعائیں قبول ہو، سب کی تمناؤں کا حصول ہو، ہاشم بھی آباد رہے، اس کی فیملی بھی آباد رہے، توجہ فرما دے یا حضور جیسے بھی آپ کے کہلاتے ہیں، عظمیٰ بھی آباد رہے، ان کی فیملی بھی آباد رہے، ہمارا پیغام خداوند کریم تک پہنچاتے رہیے، آپ کو واسطہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا توجہ کی ضرورت ہے، دامن پھیلائے ہیں یا حضور ہمارے دامنوں کو مرادوں سے بھر دے، بہت لوگوں نے دعاؤں کے لیے کہہ رکھا ہے یا حضور اب اذان کا وقت ہونے والا ہے، نماز کا وقت ہونے والا ہے، یا حضور آپ سب کی مرادیں، دلی مرادیں، تمام ہندوستان کے گوشے گوشے سے لوگ دعاؤں کے لیے کہتے ہیں، سب کی دعائیں قبول ہو، تمام دنیا کے گوشے گوشے سے لوگ دعاؤں کے لیے کہتے ہیں، سب کی دعائیں قبول ہو، ہماری دعاؤں پہ آمین کہہ دیجیے اور ہمارا پیغام خداوند کریم تک پہنچا دے، آپ کو واسطہ ہے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا لاج رکھ لیے، شاہد بھی آباد رہا، اس کی بہن پروین، اس کی والدہ بھی آباد رہے، کرم فرما دے، سبحان ربک رب العزت عما یصفون،